बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। आज हम बात करेंगे अफगानिस्तान में अमन प्रोसेस, और बड़ी खुशाइंद बात है कि आज इंटर अफगान डायलॉग दोहा में शुरू हो चुके हैं, जो कतर का दारुल हुकूमत है। और इन मुज़ाकरात में जो इब्तदा है वो बड़ी अच्छी है। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने खिताब किया, उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की, और ख़ास तौर पर उन्होंने कहा कि मैं अपनी कौम को यकीन दिलाता हूँ कि अपने मुल्क में, अफगानिस्तान में अमन लाने के लिए हम भरपूर कोशिश करेंगे और अपनी आवाम के लिए अच्छे दिन लेके आएंगे। इससे पहले अमेरिका के जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं, उन्होंने भी खिताब किया, उन्होंने भी तवक्कुआत का इजहार किया। पाकिस्तान के, चाइना के, पाकिस्तान के जो वजीर खारजा है, उन्होंने तो ख़ास तौर पे 4 नुकात का भी जिक्र किया, जहां उन्होंने ख़ास तौर पे अफगानिस्तान की माशी तरक्की और खित्ते में अमन और उसके फ़वाइद उनका जिक्र किया। ये सारी बातें बहुत अच्छी है और इनसे एक उम्मीद बनती है, एक आपको ऐसी फ़ज़ा नज़र आती है जहां आप सोचते हैं कि ये शायद हम वाकई अमन की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन अभी मुज़ाकरात तो शुरू नहीं हुए। मुज़ाकरात जब दोनों साइड से शुरू होते हैं तो मुतालबात सामने आएंगे, खदशात हैं। आप अगर अफगान अवाम से बात करें, उनसे सुने, तो वहाँ पे खदशात है कि जनाब औरतों के लिए क्या होगा, मसाइल होंगे, तालिबान पहले बड़े सख्त थे। हालांकि तालिबान ने कुछ इंडिकेशंस ऐसी दी हैं जहां लगता है कि खवातीन के मामले में भी वो को नरम रवैया रखेंगे। लेकिन सबसे अहम बात जो मुल्ला बरादर ने की वो ये की कि हम चाहते हैं कि एक ऐसा अफगानिस्तान हो जिसके हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हों और किसी को भी अफगानिस्तान से शिकायत ना हो। दूसरे लफ्जों में कि अफगानिस्तान से किसी के खिलाफ टेररिज्म ना हो। और यही वो 4 नुकात जो हमारे वजीर खारजा ने कहे, उनमें भी सर फहरिस्त ये था कि हम चाहते हैं कि अफगानिस्तान में एक ऐसा अमन हो जहां कोई भी दहशतगर्द पनाह न ले सके, ना अफगानिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की जा सके, ना ही अफगानिस्तान से बाहर किसी और मुल्क में दहशतगर्दी की जा सके। तो ये बड़ी अच्छी इब्तदा है। लेकिन असल मसला तो ये है कि क्या अफगान फरीक आपस में इत्तफाक कर सकेंगे? अगर तालिबान बनते हैं हुकूमत का हिस्सा, तो पहली बात, लाजमी बात है कि वो आइन की तब्दीली का मुतालबा करेंगे। आइन में तब्दीलियां जो वो समझते हैं कि वो, उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि एक शरई तौर पे जो इस्लामी मुल्क होना चाहिए अफगानिस्तान, वो इस्लामी रियासत बने। और वो जो उनकी अपनी तशरीह है इस मामले की, वो किस हद तक अशरफ गनी साहब को कबूल होती है। अब्दुल्ला बैठे हैं, नॉर्दर्न अलायंस के लोग तो वैसे भी ज़रा थोड़े मुख्तलिफ तहजीब के लोग लगते हैं, और वो पता नहीं ये तब्दीलियां कबूल करते हैं या नहीं। बार सूरत इसमें इशू है। इस सारी कहानी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसका जिक्र आया और हमारे वजीर खारजा ने बार बार कहा, वो है स्पॉयलर्स का। अब मैंने नहीं ये स्पॉयलर्स का मसला सुना अमेरिका से, मैंने ये स्पॉयलर का मसला अफगान तालिबान या किसी और के मुंह से नहीं सुना, ना अशरफ गनी या कोई और कहता है। लेकिन ये है बड़ी हकीकत। हमें जहन में रखना चाहिए कि एक तो अंदरूनी स्पॉयलर्स हैं जिसका शाह महमूद कुरैशी बार बार जिक्र करते हैं, और एक हैं बैरूनी। अंदरूनी जो जो स्पॉयलर्स हैं उसमें नॉर्दर्न अलायंस भी मौजूद है, एनडीएस है, और अशरफ गनी साहब ज़हनी तौर पे उसमें मुकम्मल शामिल है। अगर मुज़ाकरात उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक होते हैं, जहां उनको सदारत मिलती है वापस, तो वो शायद ऑन बोर्ड रहें, और अगर उनको सदारत नहीं मिलती तो बहुत हद तक ये अगलब है कि वो इस किस्से में जरूर को फतूर डालेंगे, गन डालेंगे, और वो वही जो स्पॉयलर्स ने करना होता है। अब नाम किसी का नहीं लिया जाता, लेकिन जो बैरूनी स्पॉयलर्स हैं उसमें हम सब जानते हैं कि भारत सबसे बड़ा स्पॉयलर है। भारत नॉर्दर्न अलायंस के साथ मिलके अभी एक मलेशिया वहां पे बना रहे हैं जिसकी खबरें आ रही हैं। और वो मलेशिया क्यों बना रहे हैं? जब एक मुल्क अमन के लिए, अमन की तरफ बढ़ रहा है, तो हकीकतन तो जो अफगान तालिबान हैं इनको भी मुसल्ला नहीं रहने दिया जाएगा। इनको भी अपने हथियार दे के, हथियार हुकूमत के हवाले करके, तो या फौज में दाखिल हो जाएंगे, या इनको अपने घरों में भेज दिया जाएगा, या इनको किसी किस्म के बाहर सिविल जॉब दिए जाएंगे। लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि अगर आप एक बाकायदा हुकूमत बना लें तो हर जगह मुसल्ला गिरोह फिर रहे हों। इसका मतलब ये है कि ये खाना जंगी का एक वहां पे एक इब्तदा करनी चाहते हैं
بھارتی کہ وہاں پہ خانہ جنگی ہو اور پھر وہ سارا قصہ ختم ہو جائے، جتنی آج دن تک محنت کی وہ ختم ہو جائے۔ اب بات یہ ہے کہ خانہ جنگی تب ہوگی اگر جو افغان عوام ہیں وہ اپنی سوجھ بوجھ اور عقل سے کام نہیں لیں گے۔ کیا خانہ جنگی ان کے مفاد میں ہے؟ ہونا یہ چاہیے کہ جو بھی ملک وہاں پہ خانہ جنگی یا اس امن کی کوشش کو دوبارہ برباد کر کے وہاں بدامنی لانا چاہتا ہے، اس ملک کا محاسبہ کیا جائے، عوام کو اس کے خلاف اٹھ کے تو ایک جنگ و جدل کرنی چاہیے تاکہ اس ملک کا بوریا بستر اٹھا کے سرحد سے پار پھینکا جائے، کیونکہ وہ آپ کی تباہی کے لیے کام کر رہا ہے۔ تو بھارت کا تو یہ ایک بڑا واضح ہے، کیونکہ انہوں نے وہاں پہ وہ کہتے ہیں جی $2 سے $3 بلین ہم نے خرچ کیا ہے، ہم نے بے شمار وہاں پہ ان کے بیوروکریٹس ہیں، ان کے بیوروکریٹس کے علاوہ ان کے NDS کے آفیسرز ہیں، انٹیلیجنس کے آفیسرز ہیں، آرمی کے آفیسرز ہیں، پولیس ہے جن کو ٹرین کیا وہاں پہ، خدا جانے ان کو کیا کیا کھلایا پلایا ہے، ان کی کیا خدمت کی ہے، وہ ان کا دم بھرتے ہیں۔ لیکن یہ اگر سارا کچھ کیا دھرا ضائع ہو جائے تو وہ ان کو قبول نہیں۔ یہ ان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے جو وہ کسی نہ کسی طرح اس کو پیس پروسیس کو ڈسٹرب کریں گے۔ لیکن میں بڑا حیران ہوتا ہوں جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ امریکہ جس کا اتنا انفلوئنس ہے، وہاں پہ نیٹو ہے، امریکہ نیٹو فورسز ہیں، امریکہ ہے، اور بھارت پہ وہ بڑا مہربان ہے، بھارت کو وہ بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں۔ امریکہ نے کیوں نہیں کوئی ایسا کام کیا جس سے بھارت کو روکا گیا ہو، بھارت کو یا کوئی اوپن اسٹیٹمنٹ دی ہو کہ جناب ہم برداشت نہیں کریں گے اگر یہاں پہ امن پروسیس کو کوئی خراب کرے گا؟ اس کی وجہ بنیادی طور پہ جو مجھے نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ اس گھنونے اور گندے کھیل میں غالباً امریکہ بھی شامل ہے۔ وہ کیوں شامل ہے؟ اس کے بڑی ایک واضح سی چیز نظر آتی ہے۔ امریکہ کو آپ کا سی پیک پسند نہیں۔ امریکہ چائنا کو کنٹین کرنا چاہتا ہے، ان کی پوری کوشش تھی کہ چائنا کو وہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ہی ساؤتھ چائنا سی میں کنٹین کریں، اور ملاکا اسٹریٹ جو ہے وہ ان کے لیے ایک بلاکنگ یا ایک نیرو ایسا چیک پوائنٹ بن جائے جہاں انڈین نیوی وغیرہ ڈپلوائے کر دی جائے اور انڈین اوشن کی طرف چائنا کو نہ آنے دیا جائے۔ سی پیک بن گیا تو ان کو ایک لینڈ روٹ مل جائے گا، وہ جا کے گوادر بندرگاہ پورٹ جو عربین سی میں ہے وہاں چلے جائیں گے، چائنا کی تجارت بھی سب کچھ چلتی رہے گی، امریکہ کی کنٹینمنٹ اور بھارت کی خواہشات وہ وہیں دھری کی دھری رہ گئیں۔ اب اگر بھارت پاکستان دشمنی میں چاہتا ہے کہ سی پیک ختم ہو جائے یا سی پیک کو نقصان پہنچایا جائے، تو امریکہ چائنا دشمنی میں چاہتا ہے کہ سی پیک کو آگے نہ بڑھنے دی جائے اور سی پیک ختم ہو جائے۔ تو یہ جو چیز ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، اگر یہ اس حد تک ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہے واقعی اور بہت ساری خبریں اس کے بارے میں ہیں، تو پھر میرا اپنا خیال یہ ہے کہ بھارت جو کچھ کر رہا ہے وہاں پہ بدامنی پیدا کرنے کے لیے، اس میں نہ صرف امریکہ کی رضامندی شامل ہے بلکہ کسی حد تک وہ اس کو معاونت بھی دے رہا ہے۔ وہاں پہ سب سے بڑا خطرہ ISIS کا وجود ہے، جو کہ ایران کے لیے بھی خطرہ ہے، رشیا کے لیے خطرہ ہے، کیونکہ رشیا سے چچنیا سے لوگ گئے ہوئے تھے جو واپس آئے اور غالباً CIA ان کو سنبھال کے بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ پاکستان کے لیے بھی خطرہ ہے، یہ خطرہ چائنا کے لیے بھی ہے۔ سو ریجنل کنٹریز کو چاہیے کہ کنسنسس ڈیولپ کر کے تو ان خطرات کو نمٹنے کے لیے ایک اپنی اسٹریٹجی ورک آؤٹ کریں، جہاں امریکہ اور بھارت کا یہ جو منافقانہ نیکسس ہے، جو ان کا ایک انہولی نیکسس ہے، اس کو کاؤنٹر کیا جائے۔ اگر ہم یہ کریں گے تو لازمی بات ہے کہ خطے میں اور افغانستان میں امن لانے کے مواقع پہلے کی نسبت کہیں بہتر ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ختم کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد۔